बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। ऑन न्यूज़ के साथ में हूं नज़ारा। रुक करते हैं खबरों का। उकाड़ा से हसन जुनैद की रिपोर्ट। फ़लस्तीन के हक़ में पाकिस्तान मरकज़ी मुस्लिम लीग के ज़ेर एहतमाम एहतजाजी मुज़ाहरा और रैली निकाली गई। फ़लस्तीनी अवाम से इज़हार यकजहती और इसराइली जारहियत के खिलाफ मरकज़ी मुस्लिम लीग के ज़ेर क़यादत उकाड़ा के मरकज़ी गोल चौक पर पाकिस्तान मरकज़ी मुस्लिम लीग की क़यादत की जानिब से पुरअमन एहतजाजी मुज़ाहरा मुनक़्क़द किया गया, जिसमें मरकज़ी क़यादत, पार्टी कारकुनों, सिविल सोसाइटी के नुमाइंदों और शहरों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। एहतजाजी मुज़ाहरे के शुरका ने हाथों में कुतबे और बैनर्स उठा रखे थे, जिन पर इसराइली जुल्म नामंजूर, हम फ़लस्तीनी अवाम के साथ के नारे दर्ज थे। शुरका और ज़िले सूबाई क़यादत के ओहदेदारान मौज़म चौधरी, कारी हफीजुल्लाह बलोच, इंजीनियर इमरान, शेख असगर, अमार सदीक और दीगर ने अपने बयान में फ़लस्तीनियों पर होने वाले मज़ालिम की मज़म्मत की और इसराइली बर्बरियत के खिलाफ सदाए एहतजाज बुलंद की। मुज़ाहरे के बाद एक एहतजाजी रैली भी निकाली गई, जो गोल चौक से शुरू होकर मुख्तलिफ बाज़ारों और मरकज़ी शाहराहों से गुजरती हुई एहतिताम पजीर हुई। रैली के दौरान शहरियों ने भरपूर जोश व जज्बे के साथ फ़लस्तीन के हक़ में नारेबाजी की और आलमी बरादरी से मुतालबा किया कि वो इसराइली मुज़ालिम का नोटिस लें। इस मौका पर खिताब करते हुए मुकर्रिरीन ने कहा कि हम फ़लस्तीनी बहन भाइयों के शाना बशाना खड़े हैं और इन पर होने वाले जुल्म व बर्बरियत की शदीद अल्फाज में मज़म्मत करते हैं और अक़वाम मुत्तहिदा समेत आलमी इंसानी हकूक़ के इदारों से मुतालबा करते हैं कि वो इसराइल को जुल्म व तशद्दुद से बाज रखे। मुकर्रिरीन ने इस बात पर जोर दिया कि पाकिस्तान के अवाम दिलो जान से फ़लस्तीनी काज के हामी हैं और हर फोरम पर इनके हक़ में आवाज़ बुलंद करते रहेंगे। खबर शामिल करते हैं तंगवानी से। हमारे ओन न्यूज़ तहसील तंगवानी के नुमाइंदे जगजीवन राम के मुताबिक थाना करमपुर के गांव तपेदार गुलाम हैदर मिरानी में डाकुओं ने गंदम के खेत को आग लगाकर जला दिया। रात के डाकुओं ने तपेदार गुलाम हैदर मिरानी की 100 मन गंदम को आग लगा दी। आग लगने के वाक़यात में रोज़ बरोज़ इजाफा होता जा रहा है। एक तरफ गरीब किसान गंदम की फसल पर खर्चा भी बर्दाश्त नहीं कर सकता, दूसरी तरफ बत्ताखोर गैंग का आज़ार। मुतासरा किसान का SSP कश्मीर को बत्ताखोर डाकुओं के खिलाफ नोटिस लेने का मुतालबा। खबर शामिल करते हैं मालाकंड से। हमारे ब्यूरो चीफ जावेद खान के मुताबिक मालाकंड के सदर मुकाम बटखेला में कनार रोड पर धमाका हुआ है। धमाके की आवाज़ दूर दूर तक सुनाई गई, ताहम धमाके से कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। धमाका दिन 11 बजे नहर किनारे रोड पर गंदगी के ढेर में हुआ। मकामी इंतजामिया मालाकंड, डेविस और दीगर इदारे जाए वक़ुआ पहुँच के धमाके की तहकीकात की जा रही हैं। धमाका मालाकंड डेविस की मोबाइल गाड़ी के गुजरने के बाद हुआ। धमाके की वजह मालूम की जा रही है। धमाके से किसी किस्म का जानी नुकसान की इतलात सामने नहीं आई। ब्यूरो चीफ अजरताज कुरैशी की रिपोर्ट के मुताबिक शुजाबाद SDPO सर्कल मोहम्मद ज़िया का हमरा SHO थाना सदर अब्दुल रऊफ लोथर, सिक्योरिटी ऑफिसर चौधरी शरफान के पुराना थाना सिटी का विजिट। SDPO सर्कल मोहम्मद ज़िया ने हमरा SHO थाना सदर अब्दुल रऊफ लोथर, सिक्योरिटी ऑफिसर चौधरी शरफान के पुराना थाना सिटी शुजाबाद का विजिट किया और पुराना थाना सिटी जारी तामीराती काम का जायजा लिया। SHO थाना सदर अब्दुल रऊफ लोथर ने SDPO सर्कल मोहम्मद ज़िया को तामीराती काम के बारे में ब्रीफिंग दी। शेखुपुरा नुमाइंदा ऑन न्यूज़ मियां फ़हीम की रिपोर्ट के मुताबिक इंतजामिया की मुबैना मिली भगत से सिविल क्वार्टर रोड शेखुपुरा के सरकारी रहायशी क्वार्टर कमर्शियल 4 स्ट्रीट मार्केट में तब्दील कर दिए गए हैं। ज़राए के मुताबिक इन सरकारी रहायशी क्वार्टर्स में मुकीम बाअसर सरकारी मुलाजमीन ने इन क्वार्टर्स के अंदर और बाहर खाने पीने के गैर कानूनी स्टॉल अरसा दराज से लगवा रखे हैं और इन स्टॉलों से माहाना लाखों रुपये वसूल किया जा रहा है। इन गैर कानूनी धंधे में मुलविस नामों से मंसूब गोलगप्पे, दही बड़े और दीगर फास्ट फूड के स्टॉल शामिल हैं, जिनसे फीकस हिस्सा बराए जुसा के तहत 40,000, 70,000 और 1 लाख रुपए तक माहाना वसूल किया जाता है। यहाँ तक कि माले मुफ्त दिले बेरहम के फार्मूले के तहत इन सरकारी क्वार्टरों से इन स्टॉलों को गैर कानूनी बिजली भी फराहम की जा रही है, जिससे महकमा वापडा को भी माहाना लाखों रुपए का चूना लगाया जा रहा है। अलावाजी इन गैर कानूनी नाजायज स्टॉलों से तजाविजात में भी इजाफा हो गया है, जिसके बायस के फैलाव ने मेन सड़कों को भी घेरे में ले रखा है, जिसके बायस ट्रैफिक का निज़ाम भी बुरी तरह दरम बरम हो चुका है। ट्रैफिक का जाम रहना मकबूल बन चुका है। ट्रैफिक हॉर्न्स और शोर शराबे की वजह से इलाके के दीगर रहायशी भी इंतहाई अजियत का शिकार हो गए हैं। ज़राए के मुताबिक इस गैर कानूनी धंधे में मुलव्वस सरकारी मुलाजमीन, जिनमें मकामी जुडिशरी के भी बाअसर मुलाजमीन हैं, जिनके मुतालिक डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज समेत इंतजामिया को मुतअद्दिद बार शिकायत भी की गई हैं। इसके बावजूद इनके खिलाफ कोई कार्रवाई अमल में नहीं लाई जा रही। मकामी रहायशी कारी एहसानुल्लाह ज़िया ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि मज़कूरा सरकारी क्वार्टर्स जामिया तौहीदिया से मुल्हिका है, जहां सपा सहाबा का दफ्तर खोने की वजह से इंतहाई हसास इलाका है, जहां माजी में सपा सहाबा के अकाबर हाफिज अब्बास को शहीद कर दिया गया था।
फैसला आबाद से डॉक्टर सुलेमान रफीक के ज़ेरे निगरानी एक रोज़ा कैंप जो 14 अप्रैल बरोज़ पीर को रहमान हस्पताल जनाह कॉलोनी में लगाया जा रहा है, जिसमें हरकत की बेहतरी, दर्द का इलाज, कमर दर्द, जोड़ों का दर्द, शैट्रिका, गर्दन का दर्द, घुटनों का दर्द जैसे मसाइल का मुआयना किया जाएगा और मरीजों को मुफ्त अद्वियात फराहम की जाएंगी। तमाम मरीजों का फ्री चेकअप किया जाएगा। बुलेटिन में खबर शामिल करते हैं डहरकी से हमारे नुमाइंदे अली रजा सोमरो की रिपोर्ट के मुताबिक डहरकी 2 साल कबल हिंदू अकलीती बरादरी के लोगों का मेहर बरादरी के साथ ज़मीन तकरार हल न हो सका। डहरकी हिंदू नौजवान नागेश कुमार और कज़नों का मेहर बरादरी के बशीर मेहर और दिगर के साथ ज़मीन तकरार जारी। 2 साल पहले नागेश कुमार के चचा ज़मीनी तकरार पर मुबैना तौर पर कत्ल कर दिया गया था। 2 दिन कबल तकरारी ज़मीन पर गंदम की तैयार फसल और किसानों पर मेहर बरादरी के लोगों का असला के जोर पर हमला। दोनों फराकीन के बीच में अदालत में केसेस भी जारी हैं। पुलिस और मुअज़्ज़िज़ीन ने दोनों फराकीन को बिठाकर थाना डहरकी पर फैसला मुकर्रर किया था। फैसला होने से कबल ही थाना डहरकी पर आज इंसदाद दहशत गर्दी के तहत मेहर बरादरी के बशीर मेहर, बरोच मेहर समेत 7 नामजद जबकि 10 नामलून अफराद पर नागेश कुमार की मदयत में मुकदमा दर्ज कर दिया गया। हिते ही मुंहिंजी लैंड आहे जिते हिन वक़्तु पाण वेठा आहियूं। ही मुंहिंजी 23 एकड़ जी ज़राई ज़मीन आहे जेकी हिन वक़्तु कमर्शियल आहे लॻभॻि। हिते मुंहिंजो फसल बि राधल आहे, पेट्रोल पंप भी आहे। ये सारी मिल्कियत 23 एकड़ मुंहिंजी हक़ीक़ी जेकी मां 1999 सन 2000 में परचेज कई हुई। अॼु इन मिल्कियत खे ख़रीद करे मूंखे 25 साल थी विया। 25 सालनि खां हिते मां फसल रायां पियो, खायां पियो। ये दुकान आहिनि मुंहिंजियूं ॿाहिरों, तव्हां पाड़े वारनि खां अहवाल वठो, मुंहिंजा राख वेठा आहिनि, कोई बि आहे। ही शइ मिल्कियत मुंहिंजी मां 6 महीना पहिरें हिते कणिक जो फसल राधो आहे। उनखां पहिरें फुटियूं लगातार असां एग्रीकल्चर लैंड आहे, हितो असां पंहिंजो हर शइ कमकार कंदा रहंदासीं। कल सुबह जो असांजी मायूं लाबारो करे रहियूं हुयूं त सुबह जो महार कम्युनिटी जा 6 माण्हू हथियारनि सां लैस आया, लेबर खे रोकियऊं त तव्हां हिते कमु न कयो, कणिक असां दीवाननि खे खणण न ॾींदासीं। दीवाननि सां असांजो खॾो आहे, जे तव्हां कमु कयो वे त तव्हांखे बि मारींदासीं। दीवाननि खे असांजो पैगाम ॾेई छॾियो। साईं बशीर मार जेके उन्हनि ॾिठा, शामीर मार, बरोच मार, मीरू मार, ॿियो हिकिड़ो अख जो काणो आहे उहो हुयो। 5 माण्हू हुया पलवान छौक। इहे माण्हू मोटरसाइकिल ते लथा, माइन खे रोके करे। जेठम इहा इतला असांखे मिली, असां फिल फोर हिते अचण बदिरां पहिरें थाणे ते वियासीं। SHO साहब मौजूदु आहे हिते, वॾो मुंशी बि हूंदो, त उन्हनि खे बि असां इतला ॾिनीसीं त साईं ॾिसो अॻु असांजो हिकिड़ो मर्डर थियो थो। जेकॾहिं असांखे कुझु ॿियो माण्हू को असांजो ज़ख़्मी थियो, कुझु बि थियो, असांखे ज़िम्मेदार रियासत आहे। हर उन मर्डर जी ज़िम्मेवार रियासत ई हूंदी आहे, कंहिंसां नाक़ थींदो आहे जॾहिं बि। डिप्टी कमिश्नर शेखपुरा शादी इमरान मात ने गवर्नमेंट तारक हाई स्कूल में ट्रेनिंग बराए UCMOs और एरिया इंचार्जिस बसिलसिला कौमी इंसदाद पोलियो मुहिम अप्रैल 2025 का दौरा किया। मजीद जानते हैं नुमाइंदा ऑन न्यूज़ मियाँ फ़हीम की इस रिपोर्ट में। जी मियाँ फ़हीम। जी बिल्कुल, शेखपुरा डिप्टी कमिश्नर शाहद इमरान मार्थ ने एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेडियो मोहम्मद उस्मान जलीस, एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल नुमान अली और असिस्टेंट कमिश्नर सैफुल इस्लाम के हमरा गवर्नमेंट तारक हाई स्कूल में ट्रेनिंग बराए UCMOs और एरिया इंचार्ज बसिलसिला कौमी इंसदाद पोलियो मुहिम अप्रैल 2025 का दौरा किया। गवर्नमेंट तारक हाई स्कूल शेखपुरा में तहसील शेखपुरा के UCOs और एरिया इंचार्ज की ट्रेनिंग चेक की। डिप्टी कमिश्नर ने डॉक्टर मोहम्मद जमील कादर DHO, उमर सदीक मास्टर ट्रेनर, हाफिज मोहम्मद नईम विरक मास्टर ट्रेनर और जुल्फ़कार अली UCMOs यूनियन कौंसल्स रख हरमनार और दिगर हेल्थ स्टाफ के साथ गुफ्तगू भी की। इस मौका पर CEO एजुकेशन राना नईम अब्बास भी मौजूद थे। जी हैरपुर से खबर शामिल करते हैं हमारे नुमाइंदे हैरपुर लाला यसीब मुगल से। हैरपुर में 9वीं और 10वीं जमात के सालाना इम्तहानात जारी। इंटरमीडिएट बोर्ड की टीमों के इम्तहानी मराकज़ पर छापे। 29 तलबा के कब्जे से मोबाइल फ़ोन बरामद। हैरपुर में 9वीं और 10वीं जमात के सालाना इम्तहानात जारी हैं। 10वीं जमात के केमिस्ट्री का पर्चा था। असिस्टेंट कंट्रोलर इंटरमीडिएट बोर्ड सखर गुलाम मुस्तफ़ा पीरज़ादा ने अपनी टीमों के हमरा इम्तहानी मराकज़ पर अचानक छापे मारे। इम्तहानी मराकज़ पर छापे मारने के दौरान 28 तलबा को नकल करते हुए पकड़ लिया गया, जबकि 29 तलबा के कब्जे से मोबाइल फोन बरामद करके इनके फोन जब्त कर लिए गए। छापामार टीमों ने नाज पायलट सेकेंडरी स्कूल, गर्ल्स हाई स्कूल, नज़ामानी और दीगर इम्तहानी मराकज़ पर छापे मारे। इंटरमीडिएट बोर्ड सखर के असिस्टेंट कंट्रोलर गुलाम मुस्तफ़ा पीरज़ादा ने बताया कि नकल को रोकने के लिए रोजाना की बुनियाद पर छापे मारने का सिलसिला जारी रखेंगे। इनका कहना था कि तलबा मेहनत करेंगे तो इनको नकल करने की जरूरत महसूस नहीं होगी, इसीलिए तलबा के वालिदैन और उस्तादा को चाहिए कि वो अपने बच्चों पर खुसूसी तवज्जो दें ताकि वो नकल करने से बाज रहें। उन्होंने
انہوں نے کہا کہ ذہین اور عقلمند طلبہ نقل نہیں کرتے، جبکہ جو والدین اور اساتذہ طلبہ پر توجہ نہیں دیتے وہ نقل کا مواد اور موبائل فون امتحانی مراکز میں لے کر آتے ہیں، جو نہایت غلط اور غیر قانونی عمل ہے۔ خبر شامل کرتے رحیم یار خان سے ہمارا نمائندہ سردار جامرہ بنواز کی رپورٹ کے مطابق رحیم یار خان تھانہ صدر کی حدود میں 110 چک کے قریب اتفاق کالونی میں افسوسناک واقعہ، چھپرے کو آگ لگنے سے جانور اور سامان جل کر راکھ۔ رحیم یار خان کے علاقے اتفاق کالونی تھانہ صدر کی حدود میں گلی کے تنازع پر ذوالفقار نامی شخص نے خلیل نامی شخص کے چھپرے میں آگ لگا دی۔ چھپرے کو آگ لگنے سے قیمتی جانور اور سامان مکمل طور پر جل گیا۔ آگ اس وقت لگی جب متاثرہ شخص اپنے روزمرہ کے معاملات میں مصروف تھا۔ چھپرے میں بند قیمتی جانور جل کر شدید زخمی ہو گئے، جبکہ دیگر سامان بھی جل گیا۔ اہل محلہ انصاف کے لیے سراپا احتجاج ہیں۔ پولیس تھانہ صدر نے واقعے کی رپورٹ درج کر لی ہے اور تحقیقات جاری ہیں۔ متاثرہ خاندان کی ڈی پی او رضوان عمر گودل، آر پی او بہاولپور، وزیر اعلیٰ پنجاب مرگن نواز شریف اور اعلیٰ حکام سے فوری انصاف کی اپیل۔ بھائی 2 زخمی ہوئے اور آگ کام کر رہے تھے ہم، آج ہماری شادی تھی تو وہاں کام کر رہے تھے تو جو دیگ پکانے والا ہے اس نے ہمیں بتایا ہے کہ سامنے آگ لگی ہے۔ میں نے کہا یار وہ میرے استاد کا گھر ہے تو وہاں جانور باندھے ہوتے تو وہیں چلے، وہاں بھاگ کے واپس آیا تو اندر دیکھے تو 2 جانور تھے، تو ایک وہاں بنا ہوا تھا، ایک یہاں بنا ہوا تھا آگے اس طرف، دونوں، ایک تو کھل گیا تھا، دوسرا جو ہے وہاں سے کھولا ہے کاٹ کے، اندر گھسے ہیں، پاؤں زخمی ہوئے، اندر جل گیا تھا کیا، اندر گھستے ہوئے وہاں سے جانور نکالتے جی نہیں سر نام کا کچھ پتہ نہیں ہے، لیکن ہم نے جب دیکھا پیچھے سے آگ لگی وہاں سے، پھر وہاں سے آتے آتے پوری بکھر گئی آگ۔ ٹنڈو باغوں سے رپورٹ شہزاد میمن۔ سندھ میں نئی نہریں نامنظور، دریا پہ ڈاکہ نامنظور۔ ٹنڈو باغوں میں اساتذہ کی تنظیم پے ٹے الف کی جانب سے دریا سے نکالنے والی نہروں کے خلاف بلاول بھٹو پارک سے بدر چوک تک احتجاجی ریلی نکالی گئی۔ احتجاجی ریلی میں اساتذہ، طلباء، سول سوسائٹی، صحافیوں اور شہریوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی اور سندھو دریا سے نکالنے والے کناروں کے خلاف نعرے بازی بھی کی گئی۔ ریلی کو خطاب کرتے ہوئے محمد رضوان جونیجو، علی اکبر چانڈیو، جانی طفیل میمن، مہران درس اور دیگر نے کہا کہ سندھ سے غیر قانونی کنال ہم کسی بھی صورت برداشت نہیں کریں گے۔ کینال نکلنے کے بعد ہماری سندھ سے پانی ختم ہو جائے گا اور سندھ کے لوگ بھوک اور پیاس سے مر جائیں گے۔ وفاق سرکار سندھ کے حصے کا پانی پنجاب کو دینا چاہتی ہے، جو کہ سندھ کے لوگوں سے بڑی زیادتی ہے۔ انہوں نے وفاقی سرکار سندھ کے حصے کا پانی پنجاب کو دینا چاہتی ہے، جو کہ سندھ کے لوگوں سے بڑی زیادتی ہے۔ انہوں نے وفاقی سرکار سے مطالبہ کیا ہے کہ سندھ سے نئے کینالوں والا منصوبہ فوراً ختم کیا جائے۔ کوٹ اردو دائرہ دین پناہ میں خوفناک ٹریفک حادثے میں مین جی ٹی روڈ پر بے قابو ٹرک نے موٹر سائیکل کو کچل ڈالا۔ مشتاق لنگڑیال نامی شخص جاں بحق ریسکیو ٹیم میں موقع پر پہنچ گئی، لاش کو اسپتال منتقل کر دیا۔ خبر شامل کرتے ہیں پاک پتن سے ہمارے کرائم رپورٹر افطار احمد فریدی کی رپورٹ کے مطابق پاک پتن جماعت اسلامی کی ضلعی تنظیم کسان بورڈ کے زیر اہتمام گندم کی امدادی قیمت مقرر نہ کرنے اور کسانوں کے دیگر مسائل کے حوالے سے آل پارٹیز کانفرنس کا انعقاد کیا گیا۔ کانفرنس میں پاکستان کسان اتحاد میڈیا اور مختلف سیاسی جماعتوں کے نمائندگان نے شرکت کی۔ مقررین نے کہا کہ موجودہ حکومت کسانوں اور کاشتکاروں کی معاشی قاتل ہے۔ تاریخ میں کسان اتنا پریشان نہیں ہوا جتنا اس دور حکومت میں ہوئے ہیں۔ قابل افسوس امر ہے کہ ابھی تک گندم کی امدادی قیمت مقرر نہ ہوئی ہے۔ گندم 1800 سے 2000 روپے تک فروخت ہو رہی ہے، جبکہ کھاد، سپرے اور زمینوں کے ٹھیکہ جات باری ہیں۔ مقررین نے کہا ہے کہ اگر گندم کی امدادی قیمت مقرر نہ کی گئی، کسانوں کو معاشی مسائل سے نہ نکالا گیا تو احتجاج کا دائرہ وسیع کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ پنجاب ہاؤس کے سامنے احتجاجی کیمپ لگایا جائے گا۔ گورنمنٹ آف پاکستان نے گندم کی کوئی سپورٹ پرائس مقرر نہیں کی ہے اور نہ ہی اس کی خریداری کر رہی ہے، اور جب تک IMF ان کو اجازت نہیں دیتا تو یہ کوئی بھی کام کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتے۔ اب IMF نے روکا ہے تو یہ گندم کی سپورٹ پرائس جو ہے وہ مقرر نہیں کر رہے۔ ਇਹਨਾਂ ਮਜ਼ਲੂਮਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜ਼ੁਲਮ ਕਰਨਾ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿਓ, ਕਿਸਾਨ ਦੁਸ਼ਮਣ ਪਾਲਿਸੀਆਂ ਬੰਦ ਕਰੋ और एक गंदम 4000 के कम अज कम रेट के उत्ते खरीद। गंदम का ये जो रेट है ये कोई रेट मुकर्रर नहीं किया गया। 2100-2200 रुपये में ये लोकल रेट पर ये मंडी में चल रहा है। ये किसानों के साथ ज्यादती है। गवर्नमेंट की कोई पॉलिसी नहीं है। पिछले साल भी गवर्नमेंट ने की पॉलिसी ना होने की वजह से किसान लुट गया। इस साल फिर वही हो रहा है। हम आज इसलिए इकट्ठे हुए हैं कि हमारा ये मुतालबा है फौरी तौर पर गंदम की खरीदारी शुरू की जाए, गवर्नमेंट प्राइस सरकारी प्राइस मुकर्रर करे।
ICC ویمن کرکٹ ورلڈ کپ کوالیفائر کا میلہ کل لاہور میں سجے گا۔ پاکستان ویمن کرکٹ ٹیم کوالیفائنگ راؤنڈ کے پہلے میچ میں کل آئرلینڈ کے مد مقابل ہوگی۔ ڈے میچ قذافی اسٹیڈیم لاہور میں صبح 9:30 بجے شروع ہوگا۔ پاکستان ویمن کرکٹ ٹیم کی قیادت کپتان فاطمہ ثنا کریں گی۔ ICC ویمن کرکٹ ورلڈ کپ کوالیفائر میں میزبان پاکستان کے علاوہ ویسٹ انڈیز، بنگلہ دیش، آئرلینڈ، اسکاٹ لینڈ اور تھائی لینڈ کی ٹیمیں شریک ہیں۔ فاطمہ ثنا کا کہنا ہے کہ اچھی کرکٹ کھیل کر ICC ویمن ورلڈ کپ کے لیے کوالیفائی کرنا ہماری اولین ترجیح ہے۔ تمام کھلاڑیوں نے سخت محنت کی ہے اور ٹریننگ سیشن بہت اچھے رہے۔ پاکستان ویمن ٹیم 11 اپریل کو اسکاٹ لینڈ کے خلاف دوسرا ڈے میچ ICC ایک راؤنڈ میں کھیلے گی۔ 14 اپریل کو پاکستان ویمن ٹیم کا تیسرا میچ ویسٹ انڈیز کے خلاف قذافی اسٹیڈیم میں ہوگا۔ یہ ڈے نائٹ میچ دوپہر 2 بجے شروع ہوگا۔ پاکستان ویمن ٹیم کا تھائی لینڈ کے خلاف 17 اپریل کو چوتھا میچ بھی ڈے نائٹ ہوگا جو قذافی اسٹیڈیم میں کھیلا جائے گا۔ ٹورنامنٹ کے آخری روز پاکستان ویمن ٹیم اپنے آخری میچ میں بنگلہ دیش کے خلاف LCC ایک راؤنڈ میں مد مقابل ہوگی۔ پاکستان ویمن اسکواڈ میں شامل کھلاڑیوں میں فاطمہ ثنا کپتان، منیبہ علی نائب کپتان، بیٹر عالیہ ریاض، ڈیانا بیگ، گل فیروزہ، نجیحہ علوی، وکٹ کیپر نشرہ سندھو، نتالیہ پرویز، امائمہ سہیل، رامین شمیم، سعدیہ اقبال، شوال ذوالفقار، سدرا امین، سدرا نواز وکٹ کیپر اور سعیدہ عروق شاہ، جبکہ ریزرو کھلاڑیوں میں غلام فاطمہ، وحیدہ اختر اور ام ہانی شامل ہوں گی۔ دوسری جانب پاکستان ویمن ٹیم کی کھلاڑی سدرا امین کی سالگرہ کا کیک قذافی اسٹیڈیم لاہور میں کاٹا گیا۔ سالگرہ کی تقریب میں خواتین کھلاڑیوں، کوچنگ مینجمنٹ سٹاف نے شرکت کی۔ ساتھی کھلاڑیوں اور کوچنگ اور مینجمنٹ سٹاف نے سدرا امین کو سالگرہ کی مبارکباد بھی دی۔ اوکاڑا سے حسن جنید کی رپورٹ کے مطابق فلسطین کے حق میں پاکستان مرکزی مسلم لیگ کے زیر اہتمام احتجاجی مظاہرہ اور ریلی نکالی گئی۔ فلسطینی عوام سے اظہار یکجہتی اور اسرائیلی جارحیت کے خلاف پاکستان مرکزی مسلم لیگ کی قیادت کی جانب سے پرامن احتجاجی مظاہرہ منعقد کیا گیا، جس میں مرکزی قیادت، پارٹی کارکنوں، سول سوسائٹی کے نمائندوں اور شہریوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ احتجاجی مظاہرے کے شرکاء نے ہاتھوں میں کتبے اور بینرز اٹھا رکھے تھے جن پر اسرائیلی ظلم نامنظور، ہم فلسطینی عوام کے ساتھ ہیں کے نعرے درج تھے۔ شرکاء اور ضلعی صوبائی قیادت کے عہدیداران معظم چودھری، قاری حفیظ اللہ بلوچ، انجینئر عمران، شیخ اظہر، عمار صدیق اور دیگر نے اپنے بیان میں فلسطینیوں پر ہونے والے مظالم کی مذمت کی اور اسرائیلی بربریت کے خلاف صدائے احتجاج بلند کیا۔ مظاہرے کے بعد ایک احتجاجی ریلی بھی نکالی گئی جو گول چوک سے شروع ہو کر مختلف بازاروں اور مرکزی شاہراہوں سے گزرتی ہوئی اختتام پذیر ہوئی۔ ریلی کے دوران شہریوں نے بھرپور جوش و خروش کے ساتھ فلسطینیوں کے حق میں نعرے بازی کی اور عالمی برادری سے مطالبہ کیا کہ وہ اسرائیلی مظالم کا نوٹس لیں۔ اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے مقررین نے کہا کہ اپنے فلسطینی بھائیوں اور بہنوں کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہیں۔ ریلی کے دوران شہریوں نے بھرپور جوش و خروش کے ساتھ فلسطین کے حق میں نعرے بازی کی اور عالمی برادری سے مطالبہ کیا کہ وہ اسرائیلی مظالم کا نوٹس لیں۔ اس موقع پر خطاب کر رہے اور اسرائیلی بربریت کے خلاف صدائے احتجاج بلند کیا۔ مظاہرے کے بعد ایک احتجاجی ریلی بھی نکالی گئی جو گول چوک سے شروع ہو کر مختلف بازاروں اور مرکزی شاہراہوں سے گزرتی ہوئی اختتام پذیر ہوئی۔ ریلی کے دوران شہریوں نے بھرپور جوش و خروش کے ساتھ فلسطین کے حق میں نعرے بازی کی اور عالمی برادری سے مطالبہ کیا کہ وہ اسرائیلی مظالم کا نوٹس لیں۔ اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے مقررین نے کہا کہ ہم فلسطینی بھائیوں اور بہنوں کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہیں اور ان پر ہونے والے ظلم اور بربریت کی شدید الفاظ میں مذمت کرتے ہیں اور اقوام متحدہ سمیت عالمی انسانی حقوق کے اداروں سے مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ اسرائیل کو ظلم و تشدد سے باز رکھیں۔ مقررین نے اس بات پر زور دیا کہ پاکستان کے عوام دل و جان سے فلسطینی کاز کے حامی ہیں اور ہر فورم پر ان کے حق میں آواز بلند کرتے رہیں گے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید نیوز اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے اون نیوز۔